नारा हम्द। बस जो कोई अपने आप को इस बच्चे की मानिंद छोटा बनाए वही आसमान की बादशाही में सबसे बड़ा है। आज हम मुकद्दस लूका की अंजील उसका नामा बाब और उसकी आयात 57 और 58 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम पीछे मुड़कर ना देखना इसके बारे में सुनेंगे। और जब वो राह में चले जाते थे तो किसी ने उससे कहा, आए खुदावंद, जहां कहीं तू जाता है मैं तेरे पीछे चलूंगा। यीशु ने उससे कहा, लोमड़ियों के लिए मांदे हैं और परिंदों के लिए घोंसले, मगर इब्ने इंसान के लिए इतनी जगह भी नहीं जहां सर रखे। शुरू में ये खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से एक गैर मामूली रद्द अमल मालूम होता है। ये शख्स खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने का अहद करता दिखाई देता है और जहां कहीं भी खुदावंद यीशु मसीह उसे ले जाए उसके साथ जाना चाहता है। लेकिन इस पैरोकार की तारीफ करने की बजाय खुदावंद यीशु मसीह इशारा करता है कि उस आदमी के लिए उसकी पैरवी करने के लिए कोई जगह नहीं है। इसकी बजाय उसे चुपके से उसकी पैरवी करनी होगी। खुदावंद यीशु मसीह ये क्यों कहेगा? क्या वो नहीं चाहता था कि ये आदमी उसकी पैरवी करे? एक चीज जो ये हवाला हमें सिखाता है वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह उन लोगों के अंदरून और इरादों को पढ़ने के काबिल था जिनका उसने सामना किया। बज़ाहिर उस आदमी ने जो कहा वो बिल्कुल उसका सही इरादा नहीं था। इस हवाले पर तबसरा करते हुए मुतअद्दद अबाए कलीसिया ने निशानदेही की कि उस शख्स ने जो कहा वो खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने की गहरी ख्वाहिश से नहीं बल्कि इसलिए कहा कि वो खुदावंद यीशु मसीह के आसपास वालों की नजरों में अच्छा लगे। खुदावंद यीशु मसीह उसके हकीकी इरादे को जानता था और इसलिए उस आदमी से कहा कि अगर वो उसकी पैरवी करना चाहता है तो उसे चुपके से उसकी पैरवी करना होगी। खुदावंद यीशु मसीह ने फिर दो और लोगों से उसकी पैरवी करने के बारे में बात की और हर बार उसने उन्हें चैलेंज किया कि वो बगैर किसी तहफ़्फ़ुज़ात के उसकी पैरवी करें। खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी की दावत मुकम्मल तौर पर है। हम आधे दिल से उसकी पैरवी नहीं कर सकते। हम खुद गर्ज वजूहात की बिना पर उसकी पैरवी नहीं कर सकते। खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने का इंतखाब उसके अंदरूनी तौर पर हमें पुकारने से शुरू होता है। हमें उसकी वाज़े आवाज और दावत को सुनना चाहिए। उसकी पैरवी करने का तकाजा है कि हम सब कुछ छोड़कर मुकम्मल तौर पर उसकी पैरवी करें। खुदावंद यीशु मसीह हमें कभी भी अपनी जिंदगी का आधा हिस्सा या ज्यादातर हिस्सा उसको देने के लिए नहीं बुलाएगा। उसकी पैरवी करने की दावत ऐसी बुलाहट है जो हमसे हर चीज का तकाजा करती है। हमसे सब कुछ मांगकर दरअसल खुदावंद यीशु मसीह हमें सब कुछ दे रहा है। हम सिर्फ तब ही उसके साथ एक हो सकते हैं जब हम सब कुछ उसे दे देते हैं और बगैर कुछ हिस्सा अपने पास रखे उसकी पैरवी करते हैं। यही उसकी पैरवी करने का नुक्ताए आगाज है। खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी का इंतखाब भी एक खास राजदारी में किया जाएगा।
ایسا نہیں ہے کہ ہم اس کی پیروی کرنے کی اپنی پسند کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں، بلکہ ہم صحیح نیت کے ساتھ اس کی پیروی کرتے ہیں۔ ہم ایسا اس لیے کرتے ہیں کیونکہ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ دوسرے ہماری تعریف کریں یا ہماری طرف دیکھیں۔ ہم اپنی روحانی انا کو بڑھانے کے لیے ایسا نہیں کرتے، ہم اس کی پیروی کرتے ہیں کیونکہ ہم نے اسے پکارتے ہوئے سنا ہے، اور جس طرح سے ہمیں پکارا جاتا ہے ہمیں اسی طرح اس کی پیروی کرنے کا انتخاب کرنا چاہیے۔ لہذا خداوند یسوع مسیح کی پیروی کرنے کے لیے ہر انتخاب کا آغاز ہماری باطنی دعائیا زندگی کے راز میں ہونا چاہیے۔ ایک بار جب ہمارا عزم مضبوطی سے قائم ہو جاتا ہے تو یہ اکثر دوسروں کو نظر آتا ہے، لیکن یہ کبھی بھی حوصلہ افزا عنصر نہیں ہونا چاہیے۔ ایک بار جب ہم خداوند یسوع مسیح کی پیروی کے لیے پختہ عزم کر لیتے ہیں تو پیچھے ہٹنے کا کبھی سوچنا بھی نہیں چاہیے۔ خداوند یسوع مسیح نے آج کی انجیل مقدس کا اختتام یہ کہہ کر کیا، جو کوئی اپنا ہاتھ حل پر رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ خدا کی بادشاہی کے لائق نہیں۔ خداوند یسوع مسیح کی پیروی کرنے کا انتخاب ہماری زندگیوں میں کچھ چیزوں کو مکمل طور پر ترک کرنے کا تقاضا کرتا ہے۔ جیسے جیسے ہمارا سفر آگے بڑھے گا ہمارے پرانے راستوں کی طرف لوٹنے کی آزمائشیں آئیں گی، ہم ماضی کے گناہوں کی لذت کو یاد کریں گے، دوسرے راستوں کی طرف کھینچنے کا احساس محسوس کریں گے، اور یہاں تک کہ خداوند یسوع مسیح کے لیے کامل وفاداری کو بوجھ سمجھیں گے۔ ان تجربات کو آزمائشوں اور جھوٹ کے طور پر مسلسل رد کرنا چاہیے۔ جو ہم نے ترک کر دیا ہے ہمیں کبھی بھی پیچھے مڑ کر اس کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے، اور ہمیشہ اس کی طرف دیکھنا چاہیے جس کے لیے ہمارا خداوند ہمیں بلا رہا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی پیروی کرنے کا ہمارا انتخاب بعض اوقات ہمیں ایک بہت ہی حقیقی آزمائش محسوس ہوگا، اس لیے ہمارے عزم کو کبھی بھی ڈگمگانا نہیں چاہیے۔ آج خداوند یسوع مسیح کی پیروی کرنے کے اپنے فیصلے کی گہرائی پر غور کریں۔ سب سے پہلے غور کریں کہ ہم نے اپنی روح کی گہرائیوں میں اس بنیادی اور کامل پکار کی بازگشت سنی ہے یا نہیں۔ صرف وہی اپنی باطنی زندگی کی رازداری میں ہم خدا کی بات سنیں گے۔ دوسرا، خداوند یسوع مسیح کی پیروی کرنے کے لیے اپنے محرکات پر غور کریں۔ کیا ہم دوسروں کی نظروں میں اچھا نظر آنے کے لیے ایسا کرتے ہیں یا ہم خدا کی محبت میں ایسا کرتے ہیں؟ تیسرا، اس بات پر غور کریں کہ آیا ہمارا عہد کامل ہے؟ اپنی زندگی کا بیشتر حصہ مسیح کو دینا کافی نہیں ہے، وہ ہر چیز کا مطالبہ کرتا ہے۔ آخر میں اس حقیقت پر بھی غور کریں کہ ہمارے سابقہ گناہ بھرے طرز زندگی کی طرف لوٹنے کے راستے پر واپس جانے کے لیے بہت سی آزمائشیں آئیں گی۔ اپنے عزم کو ان آزمائشوں سے ختم کرنے کی اجازت نہ دیں اور اپنے آپ کو مسلسل اس سفر کے لیے دوبارہ تیار کریں جس کے لیے ہمیں بلایا گیا ہے۔ ہم دعا مانگیں۔ پیارے خداوند، آپ نے ہمیں اس لیے بلایا ہے کہ ہم اپنی زندگی مکمل طور پر آپ کے لیے وقف کر کے آپ کی پیروی کریں۔ ہم آپ کی آواز سنتے اور آپ کی دعوت پر ہاں کہنے کا انتخاب کرتے ہیں۔ برائے کرم ہمیں زندگی کے تمام
खुद गर्ज मुकासद से आजाद करें और हमें वो अज़म अता फरमाए जिसकी हमें आपकी पैरवी करने की जरूरत है, ताकि आप जहां हमें लेकर जाना चाहते हैं हम पूरे दिलो जान के साथ आपके पीछे पीछे चलते रहें। खुदावंद यीशु मसीह, हमारा भरोसा आप पर है। आमीन।